सब्सक्राइब करें मेडिसिन क्लब को और मेडिसिन के हवाले से इंफॉर्मेशन हासिल करें। कोरोना मरीजों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, घर बैठकर अपना इलाज खुद करवाइए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों से बताने वाला हूँ कोरोना के हवाले से, यानी कोरोना के अगर आप लोग कोरोना का शिकार हो कोरोना के, तो आप लोगों के लिए कौन सी टेबलेट इस्तेमाल करनी चाहिए। तो आज मैं आप लोगों से इसके बारे में पूरा डिटेल इसके बारे में बताऊंगा। वीडियो आखिर तक देखिए, लास्ट तक देखिए, एंड तक देखिए और अपना इलाज खुद करवाइए। अगर आप लोगों को कोरोना हो तो आप लोग इस टेबलेट को सुबह यानी वक्तन फ़वक्तन इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आप लोगों को सेहत देगा। आप लोगों को तो पता है कोरोना अल्लाह ताला की तरफ से एक वबा है, एक मर्ज़ है जो हम देख सकते हैं पूरी दुनिया में इसको बहुत धूम मचा दी है। तो हम लोगों के लिए बहुत एहतियात करनी चाहिए और इसके साथ जो टेबलेट है या फिर कोई एहतियाती तदबीर है वो इस्तेमाल करनी चाहिए। तो आज मैं आप लोगों को इसके बारे में फुल डिटेल आप लोगों को बताऊंगा। वीडियो आखिर तक देखिए। अगर आप लोगों को कोरोना हो या आप लोगों को कोरोना का शिकायत हो तो आप लोग घर बैठकर अपना इलाज का खुद करवाइए। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। और आप लोग ऑक्सीडिल 1 ग्राम यानी सेफ्ट्राक्सोन 1 ग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह शाम 4 दिन तक। आप लोग इसमें ड्रिप में आप लोग मिला सकते हैं फिर आप लोगों को, और इसके साथ इसमें आईवीवी डायरेक्ट आईवीवी लगा सकते हैं। इसके साथ आप लोग डिकाड्रान इंजेक्शन 1.5 सीसी सुबह शाम 5 दिन तक इसको आप लगा सकते हैं। तो आप लोगों को ये बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ आप लोगों के लिए एवरमेट 6 टेबलेट जो अटको कंपनी का है वो 2 गोली रोज़ाना आप लोग ले सकते हैं, यानी ले। और इसके साथ फेमोतडिन ये फार्मूला है, इसमें बहुत सारी कंपनियों का टेबलेट आते हैं। फेमोतडिन आप लोग एक नाश्ते से पहले एक गोली नाश्ते से पहले आप लोग ले लीजिए, यानी ले सकते हैं। और इसके साथ पेनाडाल यानी फेरास्टामोल जो है ना, आप सुबह शाम ले सकते हैं। आप लोग TDS भी ले सकते हैं, लेकिन आप लोगों को तो पता है ये तो रोज़ा है, तो आप लोग सुबह शाम ले सकते हैं। और इसके साथ CC 1000 आप लोग इस सुबह शाम पानी में हल कर मिला दे, यानी पानी में हल करें तो आप लोग इसको ले लीजिए सुबह शाम। और इसके साथ LP.5 यानी अल्फ्राजोलाम 5। LP तो हेल्टन कंपनी का, इसमें बहुत सारी कंपनियों का आता है। तो आप लोग अल्फ्राजोलाम एक शाम को लीजिए 1 माह तक। और इसके साथ जिंकेट OD सिरप यानी जिंक सल्फेट, इसका फार्मूला है जिंक सल्फेट, इसमें बहुत सारी कंपनियों का आता है। तो आप लोग इसको ले सकते हैं जिंक सल्फेट सुबह शाम। अगर आप लोग बड़े हो यानी 18 साल से 15 साल से उम्र ज़्यादा हो, आप लोग जिंकेट OD टेबलेट इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें सामी कंपनी का ओसरिस भी आता है और जिंकेट जो है वो आटको कंपनी का है, आप लोगों को तो पता है। हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें अहम और ज़रूरी बात यह है, आप लोग सुबह शाम ऑक्सीजन ज़रूर चेक करवाइए, इसमें ये अहम बात ज़रूरी है। तो ये था मेरा आज का वीडियो कोरोना के हवाले से, कोरोना के मरीज़ों के लिए जो घर बैठकर अपना इलाज खुद करवा सकते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आई हो। अगर आप लोग चाहते हो तो आप लोग मैं आप लोगों के लिए एक बार फिर दोहरा रहा हूँ। ऑक्सीडिल 1 ग्राम सुबह शाम 4 दिन तक, यानी सेफ्ट्राक्सोन 4 दिन तक। और एक साथ डिकाड्रान यानी डेक्सामेथासोन 1.5 सीसी सुबह शाम 5 दिन तक। इसके साथ एवरमेट 6 टेबलेट अटको कंपनी का है, 2 गोली रोज़ाना। इसके साथ फेमोतडिन 1 गोली नाश्ते से पहले आप लोग ले सकते हैं। इसके साथ पेनाडाल टेबलेट पैरासिटामोल सुबह शाम आप लोग ले सकते हैं। और इसके साथ CC 1000 सुबह शाम पानी में हल कर आप लोग ले सकते हैं। और इसके साथ अल्फ्राजोलाम यानी LP भी आता है, बहुत सारी कंपनियों का भी आता है, जो अल्फ्राजोलाम आप लोग एक शाम को 1 माह तक ले लीजिए। और इसके साथ जिंकेट OD सिरप यानी जिंक सल्फेट आप लोग सुबह शाम ले सकते हैं, टेबलेट भी और सिरप भी। जी दोस्तों, मैंने आप लोगों को बता दिया कोरोना मरीजों के लिए इलाज।
تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہو. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور کمنٹس بھی کریں، اپنا رائے ضرور دیں. لیکن آپ لوگوں کو تو پتہ ہے کرونا یعنی پورا دنیا میں بہت پھیل چکی ہے. یہ تیسرا لہر ہے، یہ بہت خطرناک بھی ہے. آپ لوگوں کو تو پتہ ہے انڈیا میں بہت سارے لوگ مر چکے ہیں اور بہت سارے مریضوں کی شکایت بھی ہے، یعنی کرونا کے پازیٹیو کیسز آئے ہیں بہت سارے. اور اس کے ساتھ ادر کنٹری بھی، بہت سارے ادر کنٹری بھی اس سے کرونا میں مبتلا ہے. تو ہمارے لیے جو احتیاطی تدابیر ہے اس پہ عمل کرنا چاہیے. جیسے آپ لوگوں کو تو پتہ ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ بھی احتیاط کر لیا تھا. غار حرا میں وہ اپنے دشمنوں سے بھی چھپا تھا. تو آپ لوگوں کو پتہ ہے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے بہت قریبی تھا، بہت قریب تھا. وہ اللہ کا پیغمبر بھی تھا. اگر وہ حفاظت کر سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ تو ہمارے لیے احتیاطی تدابیر بہت ضروری ہے، احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا بہت ضروری ہے. ہم لوگوں کے لیے صبح و شام صابن سے ہاتھ دھونا ہے، اس کے ساتھ سینیٹائزر بھی بار بار لگانا ہے ہاتھوں پہ، اور اس کے ساتھ ماسک بھی لگانا ہے. جیسے میرے پاس تو ہے، ابھی تو میں ویڈیو کر رہا ہوں اس لیے میں نے نہیں پہنا. تو ہمارے لیے یعنی ماسک پہننا چاہیے اور اس کے ساتھ سینیٹائزر بھی لگانا چاہیے ہاتھ پہ بار بار، اس کے ساتھ صابن سے بار بار ہاتھ دھونا ہے. تو یہ ہدایت تدابیر ہے، ہم اگر اس کو فالو کریں تو ہمارے لیے بہت اچھا ہوگا. اور اپنا 5 وقت نماز ضرور پڑھیے اور اللہ سے دعا کرے کہ ہم کرونا سے ہمیں نجات مل سکے. کرونا ایک بہت خطرناک وبا ہے. اس سے اپنے آپ کو بھی بچا لے، اپنے فیملی کو بھی بچا لے، اور اس کے ساتھ ارد گرد میں جو آپ لوگوں کو لوگ رہتے ہیں ان کو بھی بچا لے. احتیاطی تدابیر پر عمل کریں، اور جو میں نے آپ لوگوں کو یہ علاج بتا دیا اس پر عمل کریں. اگر آپ لوگوں کو کرونا ہو، یعنی آپ لوگوں کو کرونا پازیٹیو ہو، تو آپ لوگ اس پر عمل کریں. انشاءاللہ آپ لوگوں کو اللہ شفا دے گا. اور ہم آپ لوگوں کے لیے صرف ویڈیو لاتے ہیں، انفارمیشن لاتے ہیں. ہم ڈاکٹر نہیں ہیں. اب صرف آپ لوگ اس سے آگاہ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ لوگ اگر آپ لوگ جب بھی کچھ بھی یوز کرتے ہوں تو آپ لوگ ڈاکٹر سے ضرور رجوع کریں. تو ہمارے لیے اور آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہوگا، اور بعد میں آپ لوگوں کے لیے اور ہمیں بھی پچھتانا نہیں پڑے گا. جی دوستو، یہ تھا میرا آج کا ویڈیو. امید ہے کہ آپ لوگوں کے لیے آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہو. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس بھی کریں اور اپنا رائے ضرور دیں. اور یہ بھی بتائیے کہ میں اگلا ویڈیو یعنی نیکسٹ ویڈیو کون سے ٹاپک پہ بناؤں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے. آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اس کرونا سے ہمیں نجات مل سکے ہے، یا کرونا کا مریض ہے اللہ ان کو جلد سے جلد شفا دے. اور میں آپ لوگوں کے لیے یعنی کرونا مریضوں کے لیے ایک ایڈوائس دیتا ہوں، آپ لوگ ضرور احتیاط کریں اور یعنی جو احتیاط تدابیر ہے اس پر عمل کریں. تو انشاءاللہ آپ لوگ جلد سے جلد ٹھیک ہو جائیں گے. تو گائز چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے. آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے. سو تھینک یو فار واچنگ.